Please like, share, subscribe and press the bell icon. अगले रोज वो सुबह पहले टाइम ही फहद को स्कूल छोड़ने के बाद तंजीला के पास पहुंच गई थी। तलहा ऑफिस के लिए निकल रहा था जब उसकी गाड़ी गेट के पास पहुंची थी। तलहा उसे देखकर फूले ना समाया और उसके साथ ही अंदर की जानिब बढ़ गया। तानी, देखो तो कौन आया है। तलहा मसरत भरे लहजे में किचन में मसरूफ तंजीला को पुकारने लगा। कौन आ गया जो आप इतने जोश का मुजाहरा कर रहे हैं? तंजीला जवाब में किचन से ही पुकारी। देखो तो जरा किस हूर ने हमारे घर को रौनक बख्शी है। तलहा ने कहा तो अरीबा ने मुस्कुराते हुए उसे मुक्का जड़ दिया। तंजीला को तंग करने वाली यूनिवर्सिटी की तुम्हारी आदतें अभी गई नहीं, वो मसनूई खुफगी से बोली। क्या करूं? जब तक तानी को असल बात बताने की बजाय इधर उधर की बातें बनाकर छेड़छाड़ न कर लूं, लाइफ फीकी फीकी से लगती है। तलहा ने सर खुजाते हुए कहा। अरे भी तुम आज कैसे रास्ता भूल गई? तंजीला दीवानावार उसकी जानिब बढ़ी। घर में बोरियत महसूस कर रही थी, सोचा तुमसे गपशप लगा आऊं। वो तंजीला से गले मिलते हुए बोली। अरे तुमको क्या हुआ? क्यों गुमसुम खड़े हो? अरीबा ने तलहा को उदासी में डूबा खड़े देखकर पूछा। कुछ नहीं, बस आज हम इकट्ठे हुए हैं तो यूनिवर्सिटी का जमाना और साथ जमात की याद आ गई। तलहा ने रूहानी लहजे में कहा। वो दोनों भी अफसुर्दा हो गईं। काफी देर माहौल रंजीदगी भरी खामोशी में डूबा रहा। फिजा में अजीब सी अफसुर्दगी और सोगवारियत छा गई थी। इस सुकूत को तलहा ही ने तोड़ा। ओके, तुम दोनों अब बातें करो, मुझे ऑफिस से देर हो रही है। और तानी, तुम जबरदस्त सा लंच तैयार करना। मेरी कोशिश होगी कि आज मैं लंच तुम दोनों के साथ ही करूं। तलहा ने लहजों को खुशगवार बनाने की कोशिश करते हुए कहा। जी, मैं लंच पर खसूसी एहतमाम करूंगी, आप वक्त पर आ जाइएगा। तंजीला ने कहा। ओके जनाब का हुक्म सर आंखों पर। तलहा ने मासूम शोहरों की तरह बीवी के सामने सर तस्लीम खम करते हुए कहा तो वो दोनों बेख्तियार हंस पड़ी। तलहा मुस्कुराता हुआ ऑफिस के लिए निकल गया। कुछ देर पहले माहौल पर छाई रंजीदगी दूर हो चुकी थी। तंजीला हक्का बक्का सी अरीबा का चेहरा तके जा रही थी। उसे अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था। अरीबा ने डॉक्टर शर्जीला की बताई तमाम बातें उसे तफसील से बता दी थीं और तंजीला को उसका उतरा चेहरा देखकर उस पर बेइंतहा तरस आ रहा था। वो सोच रही थी कि क्या कुदरत ने तमाम आजमाइशों के लिए इस नरमो नाजुक और मासूम सी लड़की को चुन लिया है। पहले क्या वो कम कठिन मरहलों से गुजरी थी जो अब ये नया इम्तहान उसे दरपेश आ गया था। तानी, हमने बहुत बड़ी गलती की। बशर को इस हादसे से लाइलम रखकर उसके लहजे में पछतावा था। हाँ वाकई, लेकिन हमें क्या मालूम था कि हालात ये रुख इख्तियार कर जाएंगे। तंजीला ने तासुफ भरे लहजे में कहा। तानी, अगर बशर ने मुझ पर यकीन ना करते हुए मेरे किरदार पर जरा सा भी शक किया तो मैं खुदकुशी कर लूंगी। वो नमजदा मगर अटल लहजे में बोली। इतना घटिया इकदाम उठाने के बारे में ना सोचो, अल्लाह ताला पर भरोसा रखो, सब ठीक हो जाएगा। तंजीला ने उसे समझाया। रात अगर फहद मेरे कमरे में ना सोया होता तो डिप्रेशन के बाइस बिलाशुबा मैं जहर खाकर अपनी जिंदगी का खात्मा कर लेती। रात जब जब मैंने मौत को गले लगाने का सोचा, फहद के चेहरे पर नजर पड़ते ही जहर की शीशी आप ही आप मेरे हाथों से गिरती रही। उसके लहजे में बेबसी का उनसर वाज़ेह था। हौसला रखो, क्यों जहन्नम में जाने का सामान कर रही हो? खुदकुशी हराम है। तंजीला के लहजे में फिक्र थी। तानी, मैं क्या करूं? अगर अबॉर्शन करवाती हूं तो ये भी एक कत्ल होगा। मुझे बताओ मैं कहां जाऊं? वो जख्म खोदा लहजे में बोली। सब्र करो, अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। तंजीला के पास
سوائے دلاسوں کے اور کچھ نہ تھا۔ اور کتنا صبر کروں؟ اب کی بار قدرت کا یہ امتحان میری برداشت سے باہر ہے۔ اس کا لہجہ شکست خوردہ تھا۔ آئی تھنک ہمیں پروفیسر رجب سے بات کرنی چاہیے، وہ بہتر حل نکالیں گے، تنزیلہ نے سوچتے ہوئے کہا۔ میں پروفیسر صاحب کے سامنے یہ سب نہیں کہہ پاؤں گی، وہ آبدیدہ لہجے میں بولی۔ تم رہنے دو، میں بات کروں گی، تنزیلہ نے کہا۔ تانے آج میں یہ بات تسلیم کرتی ہوں کہ فاراب اپنے مد مقابل کو اس بری طرح سے زیر کرتا ہے کہ اس کے مقابل کے پاس کوئی راہ فرار نہیں بچتی۔ دوست ہو یا چاہے دشمن، وہ سب کو زیر کر لیتا ہے۔ اب میں بھی پکے ہوئے آم کی طرح اس کی جھولی میں گرنے کو تیار ہوں۔ اب اگر بشر سجاد مجھے قبول کرنے پر تیار بھی ہو جائے تو میں اس سے زندگی بھر آنکھ نہیں ملا پاؤں گی۔ میں اب خود کو بشر کے قابل نہیں سمجھتی، اس لیے اس کے مجھے قبول کرنے کے باوجود بھی میری طرف سے انکار ہوگا۔ میں نے فاراب کو ناراض کیا ہے، اب مجھے اسے منانا ہے اور ہر قیمت پر منانا ہے، وہ اٹل لہجے میں بولی۔ دیٹس اٹ، اب نکالا ہے تم نے مسئلے کا پرفیکٹ حل۔ میں کب سے یہ بات کہنا چاہ رہی تھی مگر تمہاری ناراضگی کے ڈر سے خاموش تھی، تنزیلہ نے بے اختیار اسے گلے سے لگاتے ہوئے کہا۔ پھر وہ لنچ کی تیاری کرنے کے ساتھ ساتھ آئندہ کا لائحہ عمل طے کرنے لگیں۔ پریشانی اب دونوں کے چہروں سے غائب تھی۔ طلحہ اور تنزیلہ کے ساتھ لنچ کے دوران وہ باتوں میں اس قدر مگن رہی کہ اسے وقت گزرنے کا احساس ہی نہیں ہوا۔ دوران گفتگو اس نے گھڑی پر نگاہ ڈالی تو فہد کی اسکول سے چھٹی کا وقت ہو رہا تھا۔ اوہ، فہد گیٹ پر کھڑا میرا ویٹ کر رہا ہوگا، میں نے تو آج ڈرائیور کو بھی منع کر دیا تھا کہ میں اسے خود پک کر لوں گی۔ وہ جلدی سے اپنا ہینڈ بیگ اٹھا کر کھڑی ہوتے ہوئے بولی۔ ارے یہ کیا بات ہوئی؟ چائے تو ہمارے ساتھ بیٹھ کر پیو، میں آفس سے صرف تم دونوں کو کمپنی دینے کے لیے آیا ہوں، طلحہ نے شکوہ کرتے ہوئے کہا۔ نہ بابا، پہلے ہی بہت دیر ہو چکی ہے، چائے پھر کبھی صحیح، اللہ حافظ۔ وہ الوداعی مسکراہٹ ان کی طرف اچھالتی تیز تیز قدم اٹھاتی باہر کی جانب بڑھ گئی، جبکہ طلحہ اور تنزیلہ اس کی فہد سے محبت دیکھ کر مسکرا دیے۔ کافی تیز اور خطرناک ڈرائیونگ کے باوجود وہ اسکول ٹائم آف ہونے کے گھنٹہ بھر بعد اسکول گیٹ پر پہنچے۔ فہد کا وہاں کوئی نام و نشان نہیں تھا سوائے گیٹ کے اندر موجود چوکیدار کے، اور کوئی زیرو نہیں تھا۔ اس نے چوکیدار سے پوچھا، گھر فون کیا؟ سارا اسکول چھان مارا، ارد گرد کی عمارتیں کھنگال ڈالی، مگر فہد کا کہیں کچھ پتہ نہ چلا۔ وہ بشر سجاد کو کال کرنے ہی والی تھی کہ اس کا موبائل بج اٹھا۔ اسکرین پر اجنبی نمبر تھا۔ اس نے چند سیکنڈز توقف کے بعد کال ریسیو کرتے ہوئے موبائل کان سے لگا لیا۔ ہیلو کزن، کیا اپنے بھائی کو تلاش کر رہی ہو؟ دوسری طرف حنان تھا۔ تم کمینے، ذلیل، تمہیں کیسے معلوم ہوا؟ وہ غصے سے دھاڑی، کیونکہ فہد اس وقت میرے پاس ہے۔ حنان مکروہ ہنسی ہنسا۔ اگر میرے بھائی کو کچھ ہوا تو میں تمہارا خون پی جاؤں گی، وہ دانت کچکچاتے ہوئے بولی۔ اگر تم میرا کہا مانتی رہی تو تمہیں اور تمہارے بھائی کو چند گھنٹے کی مزید زندگی مل سکتی ہے، ورنہ کیا چاہتے ہو تم؟ وہ مصلحت کے تحت نرم لہجے میں بولی۔ پہلی بات تو یہ کہ فاراب یا بشر سجاد کو بتانے کی کوشش مت کرنا، اور دوسری بات یہ کہ فوراً شہر کے مشرقی طرف جو نیا گارڈن زیر تعمیر ہے اس کے پاس پہنچو، اور ہاں سنو، موبائل آن ہی رکھنا، اگر تمہارا سیلف آف ہوا تو اسی پل تمہارے بھائی کی سانسیں بھی بند ہو جائیں گی، حنان نے تنبیہی لہجے میں کہا۔ اوکے، جیسا تم کہو گے میں ویسا ہی کروں گی، لیکن فہد کو خراش تک نہیں آنی چاہیے، وہ بے تابانہ لہجے میں بولی۔ تو پھر جلدی پہنچو، وقت ضائع مت کرو، حنان نے اسپاٹ لہجے میں کہا۔ تو پروفیسر صاحب کی بات درست ثابت ہوئی ہے،
یہ کتا فہد کو آزادانہ گھومتے دیکھ کر لوٹ آیا ہے۔ وہ سوچتی ہوئی گاڑی کی جانب بڑھ گئی۔ ڈرائیونگ کے دوران وہ مسلسل اسی نقطے پر سوچ رہی تھی کہ بشر سجاد کو کیسے اطلاع دی جائے۔ اگر وہ ٹیکسٹ میسج بھی کرتی تو کی پیڈ ٹیون سے حنان سمجھ جاتا کہ وہ کسی کو ایس ایم ایس یا ایم ایم ایس کر رہی ہے۔ کال وہ کر نہیں سکتی تھی کہ جیسے ہی حنان کی کال ڈسکنیکٹ ہوتی تو وہ فہد کو نقصان پہنچا دیتا۔ تقریباً 40 منٹ بعد وہ زیر تعمیر گارڈن کے پاس پہنچ گئی۔ حنان اور فہد کا کہیں نامو نشان نہیں تھا۔ میں پہنچ گئی ہوں، وہ سیل فون کان سے لگاتے ہوئے بولی۔ جانتا ہوں، اب اس طرح کرو، یہاں سے دائیں جانب 15 منٹ کی مسافت پر ایک سی این جی اسٹیشن ہے، وہاں پہنچو۔ حنان نے کرخت لہجے میں کہا۔ دیکھو، میرے سیل فون کی بیٹری ختم ہو رہی ہے، میرا موبائل کسی بھی وقت بند ہو سکتا ہے، ایک بار بتا دو مجھے کہاں پہنچنا ہے، وہ جھلائے لہجے میں بولی۔ مجھے بے وقوف مت بناؤ، میں جانتا ہوں کہ تمہاری گاڑی میں موبائل چارجنگ سسٹم ہے، اس لیے تمہارا موبائل آف نہیں ہونا چاہیے، سمجھی تم؟ حنان نے کاٹتا لہجے میں کہا۔ اس میں شک نہیں کہ تم پورے حرامی ہو، وہ سلگتے لہجے میں بولی۔ تعریف کا شکریہ، حنان آیارانہ ہنسی ہنسا۔ پھر 15 منٹ بعد وہ اس سی این جی اسٹیشن پر پہنچ گئی۔ گاڑی میں فیول بھروا کر سامنے جو مین روڈ سے دائیں جانب چھوٹے پختہ سڑک جاتی نظر آ رہی ہے، اس پر گاڑی لیے چلو، حنان نے نئی ہدایات دیں۔ وہ دانت پیستے ہوئے اس کے نئے احکامات پر عمل کرنے لگی۔ یہ جو سامنے کھنڈرات نظر آ رہے ہیں، یہاں گاڑی روک دو۔ تقریباً 1.5 گھنٹے بعد حنان کے دوبارہ موبائل پر آواز ابھری۔ اس نے کھنڈرات کے قریب گاڑی روکی تو سامنے ہی حنان اپنی گاڑی سے ٹیک لگائے کھڑا تھا، جبکہ فہد کو قریبی درخت کے ساتھ بے دردی سے باندھا ہوا تھا۔ تمہیں ترس نہیں آ رہا اس معصوم پر؟ وہ تڑپ کر رہ گئی۔ اگر اتنی سی بات پر ترس کھانے لگا تو کچھ دیر بعد میں اس کا گلا کیسے کاٹ پاؤں گا؟ حنان نے سنگدلی کا مظاہرہ کیا۔ میرے بھائی کو چھوڑ دو، تمہیں جو کرنا ہے میرے ساتھ کرو، وہ منت بھرے لہجے میں بولی۔ تو پھر آؤ میرے سینے سے لگو، حنان عیاشانہ انداز میں اپنی باہیں پھیلاتے ہوئے بولا۔ اس کا غصے سے چہرہ لال پیلا ہو گیا۔ کیا چھوٹے بھائی کے سامنے شرم آ رہی ہے؟ حنان نے مذاق اڑایا۔ وہ بے بسی سے اپنے ہونٹ کاٹ کر رہ گئی۔ لو تمہارے بھائی کی ابھی آنکھیں بند کیے دیتا ہوں، حنان نے کہا، اور ساتھ ہی گاڑی کی ڈگی سے ایک پٹاری نکالی۔ لازمی بات تھی کہ اس میں سانپ تھا۔ پٹاری فہد سے چند گز دور رکھ کر اس نے اوپر سے ڈھکن اٹھا دیا۔ ایک کالے رنگ کا زہریلا سانپ پٹاری میں سے نکل کر فہد کی جانب بڑھنے لگا۔ اریبہ سکتے کے عالم میں اپنی جگہ پر چم سی گئی، جبکہ فہد مارے خوف کے بے ہوش ہو گیا تھا۔ جبکہ حنان کھڑا کہے لگا رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ سانپ فہد تک پہنچتا، اچانک ایک فائر ہوا اور سانپ کی کھوپڑی پاش پاش ہو گئی۔ گولی کسی نہایت ہی ماہر نشانہ باز نے چلائی تھی۔ حنان نے چونکتے ہوئے ریوالور والا ہاتھ بلند کرنا چاہا، مگر اگلے ہی لمحے ایک اور فائر ہوا اور ریوالور اس کے ہاتھ سے دور جا گرا اور وہ اپنے زخمی ہاتھ کو بے اختیار سہلانے لگا۔ اریبہ نے چونک کر ادھر ادھر دیکھا تو ایک درخت کے تنے سے ٹیک لگائے فراب کھڑا تھا۔ حنان کے تو اسے دیکھتے ہی ہوش گم ہو گئے۔ وہ بھاگ کر گاڑی میں بیٹھنے لگا، مگر فراب کے ہاتھ میں پکڑے ریوالور سے ایک اور فائر ہوا۔ گولی حنان کی ٹانگ پر جا کر لگی اور وہ زمین پر گر گیا۔ تم نے کیا سمجھا مسٹر حنان کہ تم اپنے سفید چمڑی کے آقاؤں کے ملک سے لوٹ کر شہر میں دندناتے پھرو گے اور میں تم سے بے خبر ہوں گا؟ وہ اس کے قریب آتے ہوئے بولا۔ مجھے معاف کر دو، حنان گڑ گڑایا۔ اسے کتے کی موت ماننا چھوڑنا مت،
अरीबा ने गुस्से से भरे लहजे में कहा, बेफिक्र रहो, इसे तो मैं ऐसी भयानक मौत मारूंगा कि ये जहन्नम में जाकर मिर्जा गुलाम अहमद के बाल नोचेगा और उसे दूसरी आंख से भी काना कर देगा। फराब ने हनान की जख्मी पिंडली पर बूट की ठोकर रसीद करते हुए कहा। हनान की चीख से खंडरात गूंज उठे। फराब ने आगे बढ़कर फहद को रस्सियों से आजाद किया। वो अभी तक बेहोश था। उसने उसे अरीबा को थमा दिया कि वो उसे गाड़ी में लिटा दे और खुद हनान को उसी दरख्त के साथ कसकर रस्सियों से बांध दिया। फिर उसने जेब से दरमियाने साइज की एक बोतल निकाली जिसमें शहद था। हनान की शर्ट एक ही झटके में उसके जिस्म से अलग करने के बाद उसने वो सारा शहद उसके जिस्म की जीनत बना दिया। खास तौर पर हाथ और पिंडली के जख्म पर शहद की काफी मिकदार बहाने के बाद उसने बोतल एक तरफ फेंक दी। ये तुम क्या कर रहे हो? हनान बौखलाया। सुना है इन खंडरात के कीड़े मकोड़े बहुत जहरीले हैं और इंसानी गोश्त हड्डियों से अलग करने के बेहद शौकीन भी। फराब ने मुस्कुराते हुए कहा तो अरीबा को बेख्तियार झिरझिरी सी आ गई। वाकई बहुत भयानक मौत हनान का मुकद्दर बनने वाली थी। हनान चीखता रहा, चिल्लाता रहा, मगर उसकी चीखों पुकार सुनने वाला वहां कोई नहीं था। उसका वावेला सुनता भी कौन कि उसने खुद ही तो इस बेयाबान जगह का इंतखाब किया था। तुम्हारी गाड़ी में पानी की बोतल तो होगी, जरा लाना। फराब ने पास खड़ी अरीबा से कहा तो वो सर हिलाती हुई गाड़ी की जानिब बढ़ गई। थोड़ी देर बाद वो पलटी तो उसके हाथ में पानी की 2 बोतलें थीं। पानी का क्या करोगे? हनान ने चौंकते हुए पूछा। देखते जाओ, फराब ने कहा और साथ ही बोतल का ढक्कन खोलकर दरख्त के आसपास मौजूद कीड़े मकोड़ों की बिलों में पानी उंडेलने लगा। अरे सुपरमैन अंकल, आप! मुझे पूरा यकीन था कि आप मेरी मदद को जरूर पहुंचेंगे। अचानक ही फहद ये अल्फाज कहता हुआ फराब की टांगों से आ चिपका। वो यकदम ही घबरा गया। उसके चेहरे के तासुरात ऐसे थे जैसे फहद का बेवक्त होश में आना उसे सख्त नागवार गुजरा हो। तथा तुम ही बशर सजाद हो? अरीबा की हैरत से आवाज गले में अटक कर रह गई। मेरे शहजादे, मैंने तुमको क्या समझाया था? वो फहद को गोद में उठाते हुए उसके गाल पर प्यार बड़ी चपत लगाते हुए बोला। ओह सॉरी अंकल, फहद ने जुबान दांतों तले दबाई। मैंने पूछा तुम ही बशर सजाद हो? वो अपना सवाल दोहराते हुए बोली। अब यार ये मेरे सुपरमैन अंकल नहीं हैं, ये उनके दोस्त बशर अंकल हैं। मेरे सुपरमैन अंकल का तो असल नाम फराब है। फहद ने अपनी तरफ से उसके राज पर पर्दा डालने की कोशिश की तो वो अपना सर पीट कर रह गया। अरीबा की तो हालत ऐसी थी कि काटो तो लहू नहीं, जबकि हनान की भी आंखें फटी की फटी रह गई थीं। हो तो तुम मेरे दुश्मन ही, मगर कमाल के ज़हीन और बासलाहियत हो, हनान ने सराहा। वो मुस्कुराते हुए बाकी मांदा बिलों में पानी डालने लगा। कुछ ही देर में वहां कीड़े मकोड़ों की फौज जमा हो गई थी और लश्कर के लश्कर शहद की खातर हनान पर टूट पड़े थे। हनान की चीखों पुकार और आहो बका से खंडरात गूंजने लगे थे। फहद बच्चा है, डर जाएगा, अरीबा ने एहतजाज किया। मुझे अपने शहजादे को मुस्तकबिल का फराब बनाना है। इसे मालूम होना चाहिए कि जो शख्स उसकी जान का दुश्मन था उसका अंजाम क्या हुआ। बड़े होकर इसे हर डर और खौफ से बेनियाज होकर खत्म नबूवत के मिशन का अजीम मुजाहिद बनना है। क्यों मेरे शहजादे, मैंने सच कहा ना? आखिर में वो फहद को मुखातिब करते हुए बोला। जी अंकल, आप मेरे साथ हों तो मुझे बिल्कुल भी खौफ महसूस नहीं होता। फहद उसके गले में बाहें डालते हुए बोला। उफ तौबा, मुझसे तो ये सब बर्दाश्त नहीं हो रहा। वो बाकायदा झुरझुरी लेते हुए बोली और अपनी गाड़ी की जानिब बढ़ गई।
सुनो फहद को भी ले जाओ और यहाँ से कुछ फासले पर मेरा इंतजार करना, मैं तमाम सबूत मिटा कर आता हूँ। फराब ने ऑर्डर देने के से अंदाज में कहा। उसे अंदेशा था कि अगर वो नरम लहजे में बात करेगा तो रिबा उसे साथ ले जाने से इनकार कर सकती थी। इसलिए वो बात मुकम्मल करने के बाद फहद को गोद से उतारकर तेजी से हनान की गाड़ी की जानिब बढ़ गया था। वो खामोशी से फहद को लेकर वहां से चल दी। अगर फराब ही बशर सजाद था तो प्रोफेसर साहिब को मुझे बताना चाहिए था। कम अज कम वो तो इस सितमगर के साथ ना मिलते। वो आंसू पोंछती हुई ड्राइविंग के दौरान सोचने लगी, हाँ सर ने तो मुझे बताया था, मैं ही नहीं समझ सकी थी। जब मैंने प्रोफेसर साहिब से कहा था कि मैं मुस्तकिल तौर पर मुल्क से बाहर जा रही हूँ तो उन्होंने दयारे गैर में सुकूनत इख्तियार करने से पहले बशर सजाद से मिल लेने का मशवरा दिया था और साथ ही ये भी कहा था कि फहद को अपने पास बुला लो और इस बात की खबर बशर को नहीं होनी चाहिए कि ऐसा तुम मेरे मशवरे से कर रही हो। और अब फहद की वजह से फराब का राज फाश हुआ था। यानी प्रोफेसर अजब चाहते थे कि फहद फराब की तस्वीर देखकर या अपनी किसी बात से बशर सजाद की निशानदेही कर दे। उसने गहरा हंकारा भरते हुए सोचा। काफी गुत्थियां ऐसी थीं जो पहले समझ में नहीं आ रही थीं। अब ये मालूम होने पर कि फराब ही बशर सजाद के नाम से शहर की अंडरवर्ल्ड माफिया पर छाया हुआ है, सब मामलात क्लियर हो गए थे। बस अगर इतना समझ लिया जाता कि बशर सजाद का करैक्टर खूबसूरत अंदाज में निभाने के लिए फराब ने चंद झूठ बोले हैं तो तमाम गुत्थियां खुद ब खुद सुलझ जाती थीं। Please like, share, subscribe and press the bell icon.